बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 अगस्त 2022 रोज़ इतवार 16 मुहर्रम बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात पर नजर रखना चाहते हैं, तो आप इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको मिलेंगी यहाँ पर सऊदी अरब भर से रिलेटेड ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एक हफ्ते में मज़ीद 14,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में जारी मुश्तरका सिक्योरिटी मुहिम के दौरान एक हफ्ते में मज़ीद 14,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानिब से रिपोर्ट के हवाले से बताया गया कि 4 अगस्त से 10 अगस्त तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन किया गया। इस दौरान तमाम रीजन से 14,837 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। उनमें से 8,735 इकामा कानून, 4,335 सरहदी अमन कानून और 1,767 कानून मेहनत की खिलाफवर्जी कर रहे थे। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 468 लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा 53 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से निकलने की कोशिश कर रहे थे। इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कानून की खिलाफवर्जी करने वालों को सफर, रहाइश, रोजगार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 6 अफराद को भी हिरासत में लिया गया है। बयान में कहा गया 51,905 गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उनमें से 48,595 मर्द हैं और 3,103 खवातीन हैं। 40,372 अफराद के पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं हैं। उन्हें डॉक्यूमेंट हासिल करने के लिए एम्बेसी से रजू करने का मौका दिया गया है, जबकि 2,683 अफराद ऐसे हैं जिनके सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 13,221 को सऊदी अरब से डिपोर्ट कर दिया गया है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफरी, रहाइश या मुलाजमत की सहूलत देना जुर्म है। उसके लिए मुख्तलिफ सज़ाएँ मुकर्रर हैं। 5 साल से कम उम्र के बच्चे इजाज़त के बगैर मस्जिद हरम जा सकते हैं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि 5 साल से कम उम्र बच्चे किसी इजाज़त के बगैर अपने वालिदैन के साथ मस्जिद हरम में दाखिल हो सकते हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने ट्विटर पर बयान में कहा कि वालिदैन अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को किसी इजाज़त के बगैर अपने साथ ला सकते हैं। बयान में कहा गया 5 साल से ज़्यादा बच्चों के लिए एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए इजाज़तनामा हासिल करना होगा। याद रहे कि सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने इससे पहले बयान में कहा था कि सियाहत और विज़िट वीज़ों पर दुनिया के किसी भी मुल्क से आने वाले लोग उम्रा कर सकते हैं। हर वीज़े पर उम्रे की इजाज़त है। वज़ारत हज और उम्रा के मुताबिक निजी वीज़े और फैमिली वीज़े पर आने वाले भी एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए उम्रा परमिट हासिल कर सकते हैं। वज़ारत हज और उम्रा के मुताबिक उम्रे के लिए मुकम्मल हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम हासिल करना ज़रूरी है। हज ऑपरेशन मुकम्मल, 17,000 से ज़्यादा हुज्जाज की वतन वापसी। लाहौर के अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट से पोस्ट हज ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। तर्जुमान पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की जानिब से जारी बयान के मुताबिक पोस्ट हज फ्लाइट ऑपरेशन 14 जुलाई से 11 अगस्त तक जारी रहा। इस दौरान 128 शेड्यूल फ्लाइट्स और 13,393 हुज्जाज को वतन वापस लाया गया, जबकि 4,216 जो थे जो हाजी वो 15 स्पेशल फ़्लाइट्स के जरिए वतन वापस आए। मजमूई तौर पर 143 फ़्लाइट 17,609 हुज्जाज को वतन लाएँ। तर्जुमान PIA के मुताबिक हज ऑपरेशन खुशअस्लूबी के साथ मुकम्मल हो गया। इसके दौरान किसी किस्म की मुश्किल पेश नहीं आई। खजूर के डब्बों में $2,97,000 स्मगल करने की कोशिश नाकाम। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि एक मुसाफिर को $2,97,000 और 5,000 सऊदी रियाल स्मगल करने की कोशिश करते हुए गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक मज़कूरा मुसाफिर अफ्रीकी गैर मुल्की है, जिसे जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किया गया। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि मज़कूरा मुसाफिर ने खजूरों के डब्बों में पैसे छुपा रखे थे। वह नामालूम ज़राए से हासिल होने वाली रकम गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क ले जाने की कोशिश कर रहा था। मज़कूरा शख्स पर नामालूम ज़राए से आमदनी का हासूल, मनी लॉन्ड्रिंग और स्मगलिंग के इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा मज़कूरा शख्स को अदालत में पेश किया गया है, जहां उसने इल्ज़ामात का इकरार किया है। उस पर अदालत ने रकम ज़ब्त करने के अलावा 2 साल कैद और मुद्दत मुकम्मल करने के बाद सऊदी अरब से डिपोर्ट करने की सज़ा सुनाई है। सऊदी क़यादत की तरफ से जश्न आज़ादी पाकिस्तान पर मुबारकबाद। खानम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान के यौम आज़ादी पर मुबारकबाद पेश की। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी क़यादत ने पाकिस्तानी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को तहनीती पैगामात भेजे। सदर आरिफ अलवी के नाम पैगाम में शाह सलमान ने कहा कि हम आपको पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम को जश्न आज़ादी पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। रजाल अलमाम में 50 किलो चर्स ज़ब्त गैर मुल्की गिरफ्तार।
رجال الماس سیکیورٹی فورس نے ایک یمنی غیر ملکی کو گرفتار کیا جس کے قبضے سے 50 کلو چرس ضبط کر لی گئی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سیکیورٹی فورس نے کہا کارروائی حریزہ کمشنری میں ہوئی۔ مذکورہ شخص کے بارے میں خفیہ اداروں کو اطلاع ملی تھی جس پر اس کی نگرانی کی گئی۔ سیکیورٹی فورس نے کہا مسلسل نگرانی کے بعد یقین ہو گیا کہ شخص منشیات کے کاروبار میں ملوث ہے۔ مناسب موقع پاتے ہی اسے گرفتار کر لیا گیا۔ اس نے گاڑی کے خفیہ خانوں میں چرس چھپا رکھی تھی۔ ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید 6 ماہ پہلے کرائی جا سکتی ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک پولیس کے قانون کے مطابق ڈرائیونگ لائسنس 5 سال اور 10 سال کے لیے تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید صرف 5 سال کے لیے ہوتی تھی۔ اس کے بعد اس میں مختلف مدت کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے تاکہ لوگوں کو آسانی ہو۔ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا ڈرائیونگ لائسنس کی ایکسپائری میں 3 ماہ باقی ہے، معلوم یہ کرنا ہے کہ کتنی مدت پہلے تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ ضوابط کے مطابق ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید 180 دن پہلے بھی کرائی جا سکتی ہے۔ لائسنس کی تجدید اسی وقت سے شمار ہوگی جو پرانے لائسنس کی ایکسپائری تاریخ ہوتی ہے۔ اس تاریخ کے بعد اسے مطلوبہ مدت کے لیے لائسنس تجدید کیا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ لائسنس کی تجدید اب ابشر سسٹم کے ذریعے بآسانی کرائی جا سکتی ہے، تاہم اس کے لیے میڈیکل ٹیسٹ کرانا ضروری ہے جو کسی ایسے ادارے سے کرایا جائے جو ای لنک کے ذریعے ٹریفک پولیس کے سسٹم سے مربوط ہو تاکہ میڈیکل کی رپورٹ ڈائریکٹ ٹریفک پولیس کے سسٹم میں اپلوڈ ہو جائے۔ ایک اور شخص نے وہ گاڑی کے استمارہ کے حوالے سے پوچھا ہے کہ استمارہ ابشر کے ذریعے تجدید کرایا ہے، کیا دوسرا کارڈ پرنٹ کرانا ضروری ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر کہا گیا کہ وہ استمارہ کارڈ جن پر ایکسپائری تاریخ درج نہیں ہوتی ان کی تجدید سسٹم کے کرانے کے بعد اس کے بعد دوسرا کارڈ پرنٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، جبکہ وہ کارڈ جن پر ایکسپائری ڈیٹ درج ہوتی ہے انہیں سسٹم میں تجدید کرانے کے بعد دوسرا کارڈ پرنٹ کرانا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے ٹریفک پولیس کے دفتر سے رجوع کرنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کر لی جائے کہ استمارے پر ایکسپائری کی تاریخ درج ہے یا نہیں۔ اگر درج نہیں ہے تو صرف سسٹم سے ہی استمارہ تجدید کرانا کافی ہوگا۔ واضح ہے سعودی عرب میں سرکاری اداروں میں بیشتر معاملات ڈیجیٹل کر دیے گئے ہیں جس سے لوگوں کو کافی سہولت ہوئی ہے، جبکہ اس سے پہلے ڈرائیونگ لائسنس یا گاڑی کے استمارے کی تجدید کے لیے کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ادارہ ٹریفک پولیس کے معاملات جب سے ڈیجیٹل ہوئے ہیں نہ صرف سعودی شہریوں کو بلکہ غیر ملکیوں کو بھی بہت سہولت ہوگی ہے۔ اس سے پہلے لائسنس یا استمارہ کی تجدید کے لیے کم سے کم 1 دن کا وقت لگتا تھا، مگر اب یہ کام گھر بیٹھے لمحوں میں مکمل ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب میں غیر ملکی لیبر کو راغب کرنے میں عالمی سطح پر تیسرے نمبر پر۔ سعودی عرب کے ہیومن ریسورسز کے شعبے کی مالیت بین الاقوامی مارکیٹ کا محض 0.4% ہے۔ اس کے باوجود سعودی عرب غیر ملکی لیبر کو راغب کرنے میں عالمی سطح پر تیسرے نمبر پر ہے۔ عرب نیوز کے مطابق فیڈریشن آف سعودی چیمبرز کے جاری کردہ اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ ہیومن ریسورس مارکیٹ صرف 6 بلین ریال سے زیادہ ہے، جبکہ بین الاقوامی ہیومن ریسورسز مارکیٹ کا تخمینہ 1.5 ٹریلین ریال ہے۔ فیڈریشن آف سعودی چیمبر نے ہیومن ریسورسز سیکٹر کے نسبتاً چھوٹے سائز کی وجہ سے مارکیٹ کے سائز اور دستیاب مواقع کا جائزہ لے کر لیبر لیزنگ کے میدان میں مدد فراہم کرنے والے مالیاتی اداروں کے لیے اپنے مطالبے کو دہرایا ہے۔ سعودی عرب پناہ گزینوں کی مدد کی پالیسی پر گامزن ہے ڈاکٹر عبداللہ الربیہ۔ سعودی ایوان شاہی کے مشیر اور شاہ سلمان سینٹر کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے پولینڈ کے شہر ریزیسکو میں اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے پناہ گزین ویئر ہاؤس کا دورہ کیا۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق اس موقع پر اقوام متحدہ کے نمائندے اور پولینڈ میں سعودی سفیر بھی موجود تھے۔ سعودی عرب میں شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات نے پولینڈ میں پناہ لینے والے یوکرین کے شہریوں کی مدد کے لیے طبی سامان فراہم کیا۔ سعودی عرب نے یوکرین کے پناہ گزینوں کے لیے $10 ملین کی امداد بھی دی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے صحافی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ طبی سامان یوکرین سے پولینڈ آنے والے پناہ گزینوں کے علاج معالجے میں کام آئے گا۔ سعودی عرب دنیا بھر میں پناہ گزینوں کی مدد کی پالیسی پر گامزن ہے، یہ اسی پالیسی کا حصہ ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔